अहम खबर आपको देंगे। मुअत्तल सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर को काम करने से रोका जाए। 25 वकला के पैनल ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। दरखास्त गुजारों ने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने 3 नोटिस के बाद मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया, लेकिन सीसीपीओ लाहौर ने किसी नोटिस का जवाब नहीं दिया, जिस पर उन्हें मुअत्तल कर दिया गया। गुलाम महमूद डोगर का यह रवैया न सिर्फ कानून की खिलाफ वर्जी है, बल्कि इससे पुलिस फोर्स का मोराल भी नीचे आ गया है। इस पर बात करेंगे। नुमाइंदा PNN सुलेमान आवान हमारे साथ मौजूद हैं। सुलेमान, बताइएगा किन वकला की जानिब से अदालत से रुजू किया गया है? आज बिल्कुल लाहौर गुलाम महमूद काम से रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया गया है। दरख्वास्त सफदर अब्बास खान एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई है। वफाकी हुकूमत ने सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर का तबादला कर दिया। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि तबादला होने के बावजूद गुलाम महमूद डोगर बतौर सीसीपीओ फराइज़ अंजाम दे रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने अहकामात ना मानने पर गुलाम महमूद डोगर को मुअत्तल कर दिया था। मुअत्तली के बावजूद सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर जो है काम जारी रखे हुए हैं। मुअत्तली के बावजूद सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर का काम जारी रखना आइन और कानून का मजाक है। अदालत से इस्तदा की गई है कि अदालत सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर को ओहदा छोड़ने के अहकामात जारी करे। जी सुलेमान, आप हमारे साथ ही रहिए। इसी पर बात करेंगे। हमारे क्राइम रिपोर्टर शहराज निसार भी टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। शहराज, कहिएगा, मुअत्तली के बावजूद गुलाम महमूद डोगर यूनिफॉर्म में ऑफिस जा रहे हैं, क्या ये खिलाफ कानून नहीं? बिल्कुल, ये इरफान की ना सिर्फ खिलाफ कानून है, ये आइन की भी खिलाफ वर्जी है। देखिए, आइन में तो वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि जो DIG एडिशनल IG है, जो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को जवाब दे है। और एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन जब 20 अक्टूबर को पहला नोटिस जारी करती है कि आपको ट्रांसफर कर दिया गया, उसका जवाब नहीं दिया जाता। फिर दोबारा 28 अक्टूबर को किया जाता है और इसी तरह 3 नोटिस के बाद मुअत्तल किया जाता है। और 5 नवंबर को जो नोटिस जारी किया गया उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया कि आप रिपोर्ट करें, आपको मुअत्तल कर दिया गया, फिर भी नहीं किया जाता। उसके बाद जो 5वां नोटिस भेजा गया उसमें कहा गया है कि आप वक्त जाया किए बगैर फौरी तौर पर रुजू करें और जवाब दें एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को। अब सबसे अहम जो बात है जिसकी वजह से सफदर एडवोकेट की सरबराही में वकला का जो पैनल है वो इस वक्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी के पास उनकी जो है वो दरख्वास्त पड़ी है। और जस्टिस अमीर भट्टी इस बात का फैसला करेंगे कि वो कौन सा जज है वो इसकी समाअत करेगा। इसमें जो सबसे अहम पॉइंट है जिस पे वकला भी परेशान है कि जब सीसीपीओ को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने मुअत्तल कर दिया है और खुदा न ख्वास्ता कोई बड़ा इवेंट हो जाता है, कोई बड़ा हादसा हो जाता है, जिस तरह लाहौर में गवर्नर उसका गेट जला दिया गया, अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं किया गया, तो कल को कौन जिम्मेदारी लेगा? जिम्मेदार कौन होगा? सीसीपीओ लाहौर जो होता है, किसी भी जो डिस्ट्रिक्ट का सरबराह होता है, वो रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आज खुदा न ख्वास्ता कोई बड़ा इवेंट हो जाता है, जो हमारे हालात बने हुए हैं मुल्क की, तो उस वक्त सीसीपीओ ये भी कह सकते हैं कि जी मुझे तो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने जो है वो 20 अक्टूबर का ट्रांसफर कर दिया हुआ है। तो ये अदालत की जुरिस्डिक्शन होती है। कानून और आइन जो है उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि अगर किसी चीज को पॉलिटिसाइज किया जा रहा होता है उसमें अदालत नोटिस लेके पंजाब हुकूमत को ये डायरेक्शन भी दे सकती है कि आप इस पर अमल दरामद क्यों नहीं करवा रहे। जब एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की तरफ से 5 नोटिस आए हैं तो ये बड़ी वाज़ेह बात है कि जो सियासतदान है उन्होंने शुरू से ही पुलिस का बेड़ा गर्क किया है, पुलिस को इस्तेमाल किया है। अब यहाँ ये भी बात बड़ी काबिल जिक्र है कि लाहौर के कई आला अफसर वो सीसीपीओ लाहौर के साथ काम करने के लिए तैयार नहीं है। फैसल शाहकार को बाकायदा उन्होंने जाके मुलाकात भी की और उन्होंने कहा कि हम इनके अहकामात कैसे माने। अगर कानून की नजर में देखा जाए तो 20 अक्टूबर के बाद और खासकर 5 नवंबर के बाद जब सीसीपीओ लाहौर को मुअत्तल कर दिया गया तो उसके बाद कोई भी उनका ऑर्डर जो है वो गैर कानूनी है। और खुदा ना ख्वास्ता अगर कोई ऐसा इवेंट हो जाता है तो फिर जिम्मेदार कौन होगा? ये एक बड़ा पॉइंट है जो अदालत में उठाया गया कि पंजाब गवर्नमेंट को बिल्कुल इसी तरह है। आप शहराज हमारे साथ ही रहिए, इसी पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ लाहौर बाबा डोगर ने भी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया। बाबा डोगर, ये कहिएगा, सीसीपीओ लाहौर की दरखास्त हाई कोर्ट ने मुस्तरद की है और अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है। गुलाम महमूद डोगर सुप्रीम कोर्ट की बजाय मुतल्लिका फोरम यानी सर्विसेज ट्रिब्यूनल से रुजू क्यों नहीं कर रहे, क्या वजह है? देखिए, गुलाम महमूद डोगर ने जब लाहौर हाई कोर्ट में अपनी मुअत्तली के खिलाफ पिटीशन दायर की तो हाई कोर्ट में रजिस्ट्रार ऑफिस ने बड़ा कैटेगोरिकली बड़ा क्लियरली ये लिखा था कि आपका मुतल्लिका फोरम सर्विसेज ट्राइब्यूनल बनता है। आप सर्विसेज ट्राइब्यूनल में जाएं और वहां जाकर अपनी पिटीशन दायर करें।
لیکن بجائے اس کے کہ وہ سروسز ٹریبونل میں جاتے ہیں وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں. سپریم کورٹ میں اپنی پٹیشن تو دائر کر دی ہے لیکن ابھی تک وہ انٹرٹین نہیں ہوئی. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی تک انٹرٹین نہیں ہوئی. لاہور ڈسٹرکٹ میں یہ دائر کی گئی ہے اور یہ جو پٹیشن ہے سپریم کورٹ بھی مسترد کر سکتی ہے. سپریم کورٹ بھی یہ آبجیکشن لگا سکتی ہے کہ آپ کا پہلا متعلقہ فورم جو بنتا ہے وہ سروسز ٹریبونل ہے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سروسز ٹریبونل میں کیوں نہیں جا رہے. سروسز ٹریبونل میں ڈوگر صاحب نے پہلے ہی ایک پٹیشن دائر کی ہوئی ہے کہ ان کی جو ایج ہے وہ جو کاغذات ہیں اور جو سول سروس بک ہے اس میں 2 سال کم لکھی گئی ہے. ان کی مدت ملازمت 2 سال بڑھائی جائے. تو اس سلسلے میں انہوں نے سروسز ٹریبونل سے رجوع کر رکھا ہے. اب اگر وہ سروسز ٹریبونل میں یہ بھی پٹیشن لے کے جاتے ہیں تو اس پہ یہ پتا چلے گا یہ تو پہلے ہی معطل ہے. ڈویژن جو ہے انہوں نے پہلے ہی مطلع کر دی ہوئی ہے اور ہو سکتا ہے کہ ان کے خلاف ریموول آف سروس آرڈیننس کے تحت نوکری سے برخاست کرنے کی بھی جو ایک کاروائی ہے وہ سٹارٹ کر دے اسٹیٹ ڈویژن. تو اسٹیٹ ڈویژن تو پہلے ہی ان سے خاصی خفا ہے. تو اب وہاں پر پہلے ہی ایک پٹیشن ہے اور تو یہ ہو سکتا ہے اگر یہ پٹیشن ساتھ جاتی تو دونوں پٹیشن کلب ہو جائیں اور وہ 2 سال کی نوکری بڑھانے کے لیے جا رہے ہیں وہ بھی کام ان کا خراب ہو جائے. تو یہ وہاں پر اس لیے نہیں جا رہے اور بار بار یہ کوشش کر رہے ہیں کہ سروسز ٹریبونل سے باہر ہی ان کی معطلی کا فیصلہ ہو جائے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ان کی پٹیشن کو انٹرٹین کرے گی کیونکہ اگر جب لاہور ہائی کورٹ نے یہ آبجیکشن لگا دیا کہ یہ لاہور ہائی کورٹ کا بھی دائرہ اختیار نہیں ہے سروسز ٹریبونل میں جائے تو سپریم کورٹ بھی میرا خیال ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا جو اعتراض ہے اس کو اپ ہولڈ کرے گی مینٹین کرے گی اور ان سے کہے گی کہ آپ سروسز ٹریبونل جائیں جہاں پر وہ جانا نہیں چاہ رہے. بابر صاحب ملک میں کیا بروکن سسٹم بنا ہوا ہے. سی سی پی او کو وفاق نے معطل کیا ہے, وہ عہدہ چھوڑنا نہیں چاہ رہے ہیں. جو آئی جی پنجاب ہے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میرے سے ایسے کام نہیں ہو رہا مگر جو وفاق ہے وہ انہیں ہٹانا نہیں چاہ رہی. پھر جو پنجاب حکومت ہے وہ جو ہے اس نے نام دیے ہیں 3 آئی جی پنجاب کے لیے اور اس میں اس نے غلام محمود کا جو نام ہے وہ بھی شامل کیا. یہ کیا بروکن سسٹم بنا ہوا ہے, کیا سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ یہ تو مذاق ہو رہا ہے, یہ تو مذاق ہو رہا ہے. اب مجھے ایک بات بتائیں, چیف سیکرٹری کامران علی افضل جو ہے وہ پچھلے 1.5 مہینے سے چھٹی پہ ہیں. پورا پنجاب ایک ہاک قدم پہ چل رہا ہے. وہ پنجاب میں افسران جو ہیں وہ سارے چھٹی پہ جا رہے ہیں. وہ اس سسٹم سے دل برداشتہ ہیں, اس چیزوں سے دل برداشتہ ہیں. چیف سیکرٹری کامران علی افضل جو ہے وہ چھٹی پر گئے ہوئے ہیں. وہاں پر ایڈیشنل چارج جو ہے وہ چیئرمین پی این ڈی کو دیا گیا ہے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب وہ پچھلے 1 مہینے سے سیٹ خالی پڑی ہوئی ہے. وہاں پر بھی ایڈیشنل سیکرٹری ہوم کو اس کا ایڈیشنل چارج دیا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئی جی پنجاب جو ہے وہ بھی چھٹی پر چلے گئے ہیں, وہ بھی ایڈیشنل چارج پہ چل رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سی سی پی او لاہور جو ایک اہم سیٹ ہے وہ بندہ معطل ہوا ہوا ہے, وہ وفاق نے معطل کر دیا ہوا ہے اور وہ بھی سیٹ اصولی طور پر خالی پڑی ہوئی ہے. وہاں پر بھی ایک بندہ لگایا چاہیے. اب جو میری اطلاع ہے کہ غلام محمود ڈوگر جو ہے وہ آج دفتر نہیں آئے. وہ اس لیے دفتر نہیں آ رہے کہ وہ گھر بیٹھ کے خاموشی سے معاملات کو چلا رہے ہیں کہ اگر دفتر آؤں گا تو پھر کنٹروورسی بڑھ جائے گی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کو وہ گھر سے بیٹھ کے اب وہ لاہور کی کمانڈ نہیں سنبھال سکتا. وہ معطل ہے, وہ کس طرح سے لاہور کی کمانڈ کو سنبھال سکتا ہے؟ وہ کسی بھی طرح سے لاہور کی کمان کو نہیں سنبھال سکتے. اور یہ معاملہ چل رہا ہے گزشتہ کوئی 2 ہفتے سے یہ معاملہ چل رہا ہے اور اس سے پہلے 3 نوٹسز بھی دیے گئے ان کو, انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. بےحد شکریہ. بیورو چیف لاہور بابر ڈوگر ہمارے ساتھ موجود تھے, کرائم رپورٹر شہراز نثار اور عدالتی امور کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے سلیمان آوان. آپ تینوں کا بہت شکریہ.